कोशिश करता हूँ हमेशा ऐसे टॉपिक पे हम काम करें, ऐसे मौजूद पे काम करें जो वाक्यतन जिनकी जो है हमें फिल वक्त जरूरत है। जिस तरह आज मैं बैठा हूँ जनाब सैयद सजाद शाह साहब बुखारी साहब के पास, ये इनका नाम तो असली सैयद सजाद शाह बुखारी है और मारूफ हैं बालू शाह साहब नाम से। तो शाह साहब और इनके बेटे और इनका पूरा खानदान, इन्होंने एक तहिया किया हुआ है कि हमने अल्लाह की राह में खर्च करना है, जो भी हमारी ज़राए आमदनी है, जो हमारे घर के जो अखराजात हैं उसके अलावा जो भी बचत है वो हमने फी सबीलिल्लाह खर्च करनी है, अल्लाह की राह में खर्च करनी है। इनके बेटे बैठे हैं सैयद मुअज़्ज़म सजाद बुखारी और सैयद हसीब रहमान शाह बुखारी साहब। और मैं देखे पीछे प्यारे दोस्तों कि ये पीछे पैनाफ्लेक्स आपको नज़र आ रहा है ज़ादुल मसाकीन के नाम से, ये गुरबा यतीम और बेवा जो है उनको कोशिश करते हैं कि जिस तरह सर्दियों में रज़ाइयाँ तकसीम करते हैं और महाना ये गरीब नादार बेवाओं और यतीमों को महाना की बुनियाद पर ये राशन भी खुश्क राशन भी पहुंचाते हैं। इसके अलावा जहां पे हैंड पंप जिसको हम नलका कहते हैं पानी वाला नलका उसकी ज़रूरत होती है तो वहां ये नलका लगवाते हैं। जहां पे जिनको अब जिस तरह के मसाजत का कोई काम है या कोई जहेज़ का यतीम बच्ची का कोई मसला है तो कोशिश करते हैं कि ये जहेज़ का सामान भी उन तक पहुँचाएँ। और इसके अलावा गर्मियों में ये गुरबा में पंखे भी तकसीम करते हैं। आज हम उनसे जो हमने निशस्त रखी है गुफ्तगू की आप भी सुने। शाह साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। शाह जी ये दसो मैं थोड़ा काम देख के मैं तो थोड़े नाल जी जी बिलाल उमर मस्जिद जी जामे मस्जिद तुसा बनाई है इंदा मैं भी जरा ना थोड़ा नमाज दिया जरा कने तुसा तकरीबन 10 साल कने बनाई है और मैं थोड़े इस जज्बे को देख के तुसा ही मस्जिद को बेहतरीन खूबसूरत अंदाज नवा सिरा तो तामीर की दे और यकीन मानो मैं तो जज्बा देख के मैं मेरे अंदर भी ये होती थी कि भाई मैं भी कोई ये अच्छा काम करा। ये थोड़े अंदर की में ख्याल आया ये अल्हम्दुलिल्लाह ये आरिफ बलोच है दे वसातत नाल असान इने दे चैनल दे उते ये तबलीग दीन करना चाहने हैं। आरिफ बलोच साहब दी वसातत नाल इना दी मेहरबानी है कि ये काम सारा इन्होंने भी महसूस किए कि ये सारे इंटरव्यू गिनना आ गए। असं 2005 अल्लाह ताला जल्ला शान हो दे घर पूरी फैमिली नाल असं सारी पूरी फैमिली तशरीफ गिन गया से ते उन्दे विच बल उत्थों काबा शरीफ को असं मदीना शरीफ जिस वेले गए हैं वह रमज़ान शरीफ है असं मदीना शरीफ विच डिठे हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे घर दे विच हर बंदा भी अपनी सबील चलेंदा पिया है। कोई दूध खीर वंडेंदा पिया है कोई लंगर रोटी वंडेंदा पिया है जो जो जिंदे विच है उन्हें दी इस्तताअत है वो वंडदे हैं। असा उतो घर आके अपना तहिया किते पूरी फैमिली ने असा घर दे विच बैठ के अपनी मीटिंग करके असा भी मीटिंग की थी कि अल्लाह ते अल्लाह दे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे ए काम दी जड़े ना तबलीग की थी वंजे जितना ना नफका सारे कोलो होंदे आमदनी सारी होंदी है उंदे आमदनी दे विच असा जड़ा अपना जरिया खर्च रोटी इलावा दे वास्ते होंदे उंदे बाद जितना भी सारी आमदनी है असा सारी गरीब मस्कीन नादार लोग माजूर लोग बेवा औरतां बच्चे छोटे छोटे यतीम को उन्हें दी इमदाद वास्ते ये असा काम कर रहे हैं। असीं अगर कितें रस्ता दे विच नलके कोई नहीं पानी का सिस्टम कोई नहीं कहीं यतीम का पानी का सिस्टम कहीं नहीं कहीं माजूर की सवारी कोई नहीं कोई यतीम बच्चे दी वास्ते सिलाई मशीन जितना असा फरदे हैं मेरे बच्चे भी पेश पेश नहीं काम वास्ते मेरे बेटे भी सही आरिफ बलोच साहब जी मेरे बेटे भी ई काम विच मेरी बेटी है वो भी है मेरे घर वाले भी सारे असा ये अल्लाह ताला दी रजा वास्ते ये काम करने हैं। मस्जिद बिलाल उमर शरीफ 2.5-3 साल दे उत्तों जामा मस्जिद दा अल्लाह ताला ने दर्जा अता कीते इहदा काम भी जारी सारी है ते उहदे बावजूद भी हर जुमे नमाज हर जुमे को मगरब दी नमाज को हर जुमे शरीफ मगरब दी नमाज को जितना नमाजी आमदनी था लंगर भी तकसीम किया वेंदे बेटे मेरे लंगर भी तकसीम करन जेड़ा असा खुद अपना गिरा खुद अपना घरों बना के अपनी जेब विचो जी जितना अल्लाह ताला साबु ताकत दे दे सब ताकत अल्लाह ताला ने हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे वसीले नाल ए काम सारा चलदा पे ते दुआ करो ए ता कयामत जारी रहे सारी ताहयात असें जारी रखने सारी जद हम जद नस्ल दे विचो
قیامت جاری رکھیں دعا فرمائے عارف بلوچ صاحب ماشاءاللہ تے انشاءاللہ جی جڑا ہے نا بھائی ایک تا میں مبارک باد دین وچ آنا کہ رمضان شریف دی آمد ہے ماشاءاللہ جی تے ای سلسلے نال تمام دوستاں کو دعوت تھی گئی سارے گل افطاری دا اپو مسیح پروگرام ہو دے ماشاءاللہ بالے کیتے سپیشل انتظام ہو دے تے افطاری سارے کیتے دعا کرنی اللہ تعالی اتقاف اتقاف دا بھی آرے بلوچ صاحب اتقاف وچ پاون دا بھی سارے کول سارا انتظام ہونا سا سسٹم کر دے پے سی اودے وچ اوندے وچ افطاری سہری دا بھی سامان دتا وے سی لنگر تے اونے کو سارا سہولتاں بھی دتا وے سن سے چلو چار دوست آ کے سارے کول ایتھا آ کے اللہ تعالی دی بندگی بڑھائی بیان کرن اطاعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کرن سے تے دعا کرے سو کہ سارے ماہ رمضان دا جڑا ہے ارادہ ایندے وچ راشن بھی تقسیم کیتا وے سی غریب مسکین نادار لوگاں بیوہ لوگاں وچ تے انہاں دے وچ تے ایندے وچ اتقاف دا بھی سسٹم ہوسی لنگر دا بھی وسیع انتظام ہوسی روزانہ اور اساں تمام علاقے والے دوستاں کو دعوت دینا چاہنے ہیں کہ سارے کولو آ کے افطاری دا شرف وی سا پورے وین تے ایتھا آ کے اتقاف وچ وی باون دے سہولتاں وی سارے مجھن او وی سارے کولو ایتھا دوست آ ونجن اتنا اضافہ فرمایا کہ یہ ان کے دیکھو بچوں کا جذبہ میں دیکھتا ہوں اچھا پیچھے آپ کو نظر آ رہی ویل چیئر پڑی ہوئی ہے یہ جو ہے نا جتنے بھی معذور افراد ہیں ان کی کوشش اور خواہش بھی ہوتی ہے کہ زیادہ سے زیادہ جو ویل چیئر تقسیم کیے جائیں تو شاہ صاحب یہ دسو تسا یہ ایک تو تسا جیسے کو 2015 کلو تسا مسلسل ہے 2005 کلو سے سوری 2005 کلو ماذا 2005 کلو اچھا 2005 ہم 2022 ہے جی بڑا عرصہ ہے تقریبا 17 سال دا تو سارے اندر یہ جذبہ ودھدا پے گھٹا نہیں ناسی او تسا جی جی ایندے وچ ساری ساری حضور صلی اللہ علیہ وسلم دے صدقے سارے کول اللہ تعالی دی مدد ہوندی ہے سہی جی ایندے وچوں جتنا ذریعہ معاش ہے سارا اون دے وچ اپنے اپ برکت آ تھی جتنا اسا لنگر جتنا لنگر پکدا کھڑے سہی جی اے سارے وہ سارے واسطو بہ رہے سہی ساری سمجھ تو بھی اوتے ہے اے اللہ تعالی جڑا نہ سہی اے اللہ تعالی دا سسٹم ہے سارا سواب بنا رہے جی اللہ تعالی ساری غیب وچوں اے مدد کرے دے اللہ تعالی مدینہ شریف افطاری مدینے والے صدقے